अगर एक बार भी उसकी झलक मिल जाए तो मरने पर भी कोई अफसोस नहीं होगा। मुझसे ज्यादा हसीन इस दुनिया में कोई है? क्या मेरी खूबसूरती के सामने कोई टिक सकता है? मैं वो हूं जो सिर्फ ख्वाब में आ सकती हूँ, हकीकत में नहीं। ये उस दौर की बात है जब दुनिया के हर कोने में एक ही नाम की गूंज थी, एक ऐसी शहजादी जिसकी एक झलक पाने के लिए लोग अपनी जान देने को तैयार थे। उसके हुस्न की मिसाल मिट्टी और गुलाब से नहीं बल्कि चमकते हुए सोने और हीरों से दी जाती। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात को सदियां गुजर चुकी थी। वो अजीम सल्तनत दो टुकड़ों में बट चुकी थी, इसराइल और यहूदिया। इसराइल पर अहब नाम का बादशाह हुकूमत कर रहा था, जो ताजो तख्त का मालिक तो था मगर मलका इजाबेल के हुस्न का कैदी बन चुका था। इसलिए उसने उसके साथ निकाह कर लिया। इजाबेल सिर्फ एक बीवी बनकर नहीं आई थी, फनी के देवता बाल को भी साथ लाई थी। उसने अहब को तौहीद से दूर किया और आहिस्ता आहिस्ता पूरा मुल्क शिर्क के दलदल में धंसने लगा। इजाबेल ने बादशाह को राजी किया कि समारिया में बाल का एक अजीम मंदिर बनाया जाए। ये कोई आम मंदिर नहीं था, ये ईमान का कब्रिस्तान था। शहर के बीचों बीच 20 गज का सोने का बुत खड़ा किया गया। देखो इस बुत को, ये खुशहाली लाता है। जो इसके आगे सर झुकाएगा वो इस्राएल का मालिक होगा। सही कहती है मालिका, हमने पुराने खुदा से सिर्फ कवानीन और सजा सुनी, इस बाल ने तो हमारी झोलियां भर दी हैं। मेरा बेटा तो अब बाल के नाम पर ही दौलत कमा रहा है। ये है असल खुदा। उसके 4 चेहरे थे जो हर तरफ से लोगों पर नजर रखे थे। 400 खादिम उस बुत की खिदमत में लगाए गए। शहर का नाम बालूक पड़ गया। लोग अल्लाह को भूलकर सोने की चमक के पीछे भागने लगे। ये देखो, ये बाल के मंदिर से आया हुआ सोना है। इसे घर में रखो, बरकत ही बरकत होगी। पुराने खुदा के कवानीन सख्त थे मगर बाल हमें दौलत देता है। सही कहते हो, पहले हमें इबादत और सब्र का दर्स मिलता था मगर अब हर तरफ सोना ही सोना है। हमें सिर्फ अपना फायदा देखना चाहिए। जब गुनाह की सियारात गहरी हो गई तो अल्लाह ने हजरत इलियास अलैहिस्सलाम को भेजा। आपने जब शैतानी तमाशे को देखा तो आपका दिल तड़प उठा। तुम लोग अपनी राह से भटक गए हो। अल्लाह की निशानियां देखो और समझो। अल्लाह को छोड़कर बुत को मत पुकारो, लौट आओ अपने रब की तरफ। देखो तो, एक और पुराना फकीर आ गया हमें नसीहत करने, इसे पकड़ो। आपने बड़ी महफिल में ललकारा। इजाबेल की नफरत आग की तरह भरी हुई थी। उसने हजरत इलियास अलैहिस्सलाम के कत्ल का हुक्म दे दिया मगर अल्लाह ने अपने नबी की हिफाजत फरमाई। आप शहर छोड़कर पहाड़ की गार में पनाह गुज़ीर हो गए। ये कैसा शोर है? पहले कभी ऐसा नहीं सुना। अबू उस्मान का रंग बदल रहा है, क्या कोई अजाब आने वाला है? और फिर इसराइल पर वो अजाब आया जिसने सबके गरूर को मिट्टी में मिला दिया। 3 साल तक आसमान से बारिश का एक कतरा ना गिरा। इजाबेल का देवता बाल खामोश था। लोग एक एक बूंद को तरसने लगे। राब के महल में आग लग गई और लूटमार आम हो गई। आखिरकार बादशाह को समझ आ गई कि ये अजाब हजरत इलियास अलैहिस्सलाम की नाराजगी की वजह से है। बादशाह ने हजरत इलियास अलैहिस्सलाम को ढूंढ निकाला और उनसे माफी मांगी। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने एक ऐसी तजवीज रखी जिसने पूरे इसराइल को हिला कर रख दिया। एक तरफ बाल के 450 पुजारी और एक तरफ मैं
ہم دونوں قربانی پیش کریں گے۔ جس کی قربانی آسمان سے آئی آگ جلائے وہی سچا خدا ہوگا۔ اے بال، سن ہماری پکار، آسمان سے آگ بھیج۔ پجاری سارا دن چلاتے رہے، اپنے جسموں کو زخمی کرتے رہے، مگر بت کا کوئی جواب نہ آیا۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے مسکرا کر کہا، تھوڑا اور زور سے پکارو، شاید تمہارا خدا سو رہا ہے۔ شام کا وقت ہوا۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے اپنی قربانی کے چاروں طرف پانی ڈلوایا تاکہ کسی کو کوئی شک نہ رہے۔ پھر آپ نے اپنے رب کو پکارا، یا اللہ، آج دکھا دے کہ اسرائیل کا خدا صرف تو ہے۔ اللہ ہی رب ہے، اللہ ہی سچا معبود ہے۔ حق واضح ہو چکا تھا۔ بادشاہ احب نے حضرت الیاس علیہ السلام سے معافی مانگی اور ان تمام پجاریوں کو موت کی سزا دی جو لوگوں کو گمراہ کر رہے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے زمین پر اپنا سر رکھ کر دعا کی۔ ابھی دعا ختم نہیں ہوئی تھی کہ سمندر کی طرف سے کالا بادل آیا اور ایسی بارش ہوئی کہ اسرائیل کی مردہ زمین زندہ ہو گئی۔ ایک دل اب بھی پتھر تھا، ملکہ ایزابیل۔ احاب کو بولو اس الیاس کو ختم کرو۔ بادشاہ احاب تو خود سجدے میں گرے ہوئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے غلطی کی۔ تو احاب بھی بزدل نکلا۔ یاد رکھنا، ایزابل جھکنے کے لیے نہیں، جھکانے کے لیے پیدا ہوئی ہے۔ اس نے توبہ نہیں کی بلکہ قسم کھائی کہ وہ اپنے پجاریوں کا بدلہ لے گی۔ معجزہ دیکھنے کے بعد بھی ایزابل نے بادشاہ احاب کو اپنے حسن کے بہکاوے میں بہکا لیا۔ اسرائیل کی قوم جو ابھی بارش سے سیراب ہوئی تھی، وہ اللہ قبول کر پھر سے گناہوں کی دلدل میں پھنس گئی۔ شراب، زنا اور ظلم بالوک شہر کا نصیب بن گیا۔ حضرت الیاس نے جب دیکھا کہ یہ قوم سدھرنے والی نہیں تو وہ ان کو ان کے حال پر چھوڑ کر کوہ سنا پر چلے گئے، مگر اللہ کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ اسرائیل کی سرحدوں پر بسنے والے وحشی قبیلے ایک دم طوفان کی طرح اٹھے۔ یہ اللہ کا لشکر تھا جو ان نافرمانوں کو مٹانے آیا تھا۔ شہر کی دیواریں ٹوٹ گئی، محل کو آگ لگا دی گئی اور ہر طرف لاشوں کے ڈھیر لگ گئے۔ اس جنگ میں بادشاہ احب مارا گیا۔ وہ ملکہ جو خود کو دنیا کی سب سے طاقتور اور حسین سمجھتی تھی، آج اپنے ہی محل میں قید ہو کر رہ گئی۔ موت کو سامنے دیکھ کر بھی ایزابل نے میک اپ کیا اور بہترین لباس پہنا اور کھڑکی پر بیٹھ گئی تاکہ کمانڈر پر اپنا جادو چلا سکے۔ کمانڈر نے اشارہ کیا اور اس کے اپنے ہی خادم نے اسے کھڑکی سے نیچے پھینک دیا۔ جب کچھ دیر بعد لوگ اسے دفنانے آئے تو وہاں کچھ نہیں بچا تھا۔ جنگلی کتوں نے اس کی لاش کو نوچ نوچ کر کھا لیا تھا۔ صرف اس کی کھوپڑی اور ہتھیلیاں بچی تھی تاکہ دنیا دیکھے کہ تکبر کا انجام کیا ہوتا ہے۔ آج وہی بالوک شہر لبنان میں موجود ہے۔ اس کی خاموشی آج بھی چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ دنیا کی طاقت اور حسن اللہ کی ذات کے آگے کچھ نہیں۔ جو لوگ بال جیسے جھوٹے خداؤں کو سہارا بناتے ہیں، ان کا نشان بھی مٹی مٹا دیتی ہے۔